बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सूरह कौसर पढ़ने के बेशुमार हैरान कुन फ़वाइद हैं जो कि आपके रोंगटे खड़े कर देंगे और आप सूरह कौसर को रोज़ाना पढ़ना शुरू कर दोगे। नाज़रीन, कुरान हकीम का एक एक हर्फ अपने अंदर बेशुमार फजीलत रखता है और कुरान करीम का एक एक लफ्ज़ मुक़द्दस और काबिल एहतराम है। लेकिन सूरह कौसर की खुसूसियात अपने अंदर बहुत ही ज़बरदस्त इनफरादियत रखती हैं। इस सूरा का शान नुज़ूल ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किसी शहज़ादे के इंतकाल पर अबू लहब, उकबा बिन मुईत, आस बिन वाइल वगैरह कुफ़ार दिल आज़ार जुमले कहने लगे। किसी ने कहा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जड़ कट गई। किसी ने कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात ना करो, वो तो ऐसा आदमी है कि जिसकी जड़ कटी हुई है, उसकी कोई नरीना औलाद नहीं है, जब फौत होगा तो उसका नाम मिट जाएगा। इन कुफ़ार के जवाब में अल्लाह ताला ने अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तसल्ली के लिए ये सूरत नाजिल फरमाई। कहा कि ए हबीब, इन लोगों की बातों पर रंजीदा ना हों, बल्कि हमारे फजलो करम पर नज़र रखें कि हमने तुम्हें बेशुमार खूबियों और नेमतों से नवाजा है। लिहाजा उन खूबियों के शुक्राने की नमाज पढ़ो और कुर्बानी करो, और जहां तक तुम्हारे दुश्मनों का ताल्लुक है तो उनकी जड़ कटी हुई है और ये हर खैर से महरूम हैं। हकीकत ये है कि रहती दुनिया तक रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने वाला हर शख्स खैर से महरूम और इस आयत के तहत दाखिल है। इसकी तिलावत करने से बेशुमार फ़वाइद हासिल होते हैं। आपको दुश्मन से खौफ का एहसास हो तो कुरान पाक की इस मुख्तसर तरीन सूरा को तिलावत करें, अल्लाह ताला आपकी हिफाजत फरमाएगा। लिहाजा इस सूरत को पढ़ने का एक फ़ायदा तो ये है कि दुश्मनों से आपकी हिफाजत हो जाएगी। जो शख्स सूरह कौसर को रोज़ाना बाकायदगी से पढ़ेगा, अल्लाह ताला उसके रिज़्क को बढ़ा देगा और उसके माल को चोरी से बचा लेगा। अल्लाह ताला की अताअत हासिल होती है इस सूरत को पढ़ने से और इंसान की ज़िंदगी भी महफूज रहती है। सूरह कौसर की तिलावत करने से ख़यालात को मुतासिर करने वाली बरक़ात पैदा होती हैं। ये सूरा मोहब्बत की शादी में भी फ़ायदेमंद साबित होगी। दर्द रफ़ा करने के लिए जिस्म में किसी भी जगह दर्द हो तो रोग़ने ज़ैतून पर 41 मरतबा सूरह कौसर पढ़ कर दम करें और अव्वल आखिर 11 मरतबा कोई सा भी दुरूद शरीफ पढ़ लें और फिर उस तेल को रोज़ाना दर्द की जगह पर लगाएं और हल्की हल्की मालिश करें। इंशाअल्लाह एक हफ्ते के अंदर दर्द ठीक हो जाएगा। मियाँ बीवी में मोहब्बत के लिए जो मियाँ बीवी एक दूसरे से झगड़ते हों, उनको सूरह कौसर एक बार पढ़कर किसी मीठी चीज़ पर दम करके दोनों को खिला दें। इंशाअल्लाह दोनों में मोहब्बत पैदा होगी। लड़ाई तेज़ होती हो तो इस अमल को एक माह में 4 मरतबा ज़रूर कीजिएगा। रिज़्क की फरावानी के लिए अगर कोई शख्स रिज़्क की तंगी महसूस करता हो, उसको चाहिए कि नमाज तहज्जुद के वक्त 41 मरतबा सूरह कौसर की तिलावत करे और अव्वल आखिर 11 मरतबा कोई सा दुरूद शरीफ पढ़े। इस अमल को 40 दिन तक जारी रखें। इंशाअल्लाह रिज़्क में खूब इजाफ़ा होगा और आमदनी में भी खूब खैर व बरकत होगी। औलाद नरीना के लिए औरत जब हैज़ से पाक हो जाती है तो उसके 3 दिन के बाद दोनों मियाँ बीवी रोज़ा रखें और अफ्तार से पहले 7 मरतबा सूरह कौसर पढ़कर दूध पर दम कर दें और दूध पी लें और रात को दोनों मियाँ बीवी हम बिस्तरी करें। इंशाअल्लाह हमल करार पाएगा और लड़का पैदा होगा। कर्ज़ की अदायगी के लिए अगर कोई शख्स मकरूज़ हो और कर्ज़ की अदायगी की कोई सबील ना हो तो उसको चाहिए कि सूरह कौसर की तिलावत रोज़ाना 40 मरतबा करे, अव्वल आखिर 40 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़े। इस अमल को लगातार 40 दिन तक करे। इंशाअल्लाह कर्ज़ से निजात मिल जाएगी और गैब से कर्ज़ की अदायगी के असबाब पैदा हो जाएंगे। इम्तिहान में कामयाबी हासिल करने के लिए कोई तालिब इल्म चाहता हो कि वो इम्तिहान में आला नंबरों से पास हो
تو اس کو چاہیے کہ 3 مرتبہ سورہ کوثر کی تلاوت کرے، 3 مرتبہ درود شریف پڑھے، امتحان میں کامیابی کی دعا کرے، انشاءاللہ امتحان میں اعلیٰ نمبروں سے پاس ہو جائے گا۔ حاسدوں کے حسد سے بچنے کے لیے، اگر کوئی شخص حاسدوں کے حسد سے پریشان ہو اور اس کی ہائے ہائے سے کاموں کے اندر رکاوٹ پیدا ہو رہی ہو، تو اس کو چاہیے کہ نماز فجر کی سنتوں اور فرض کے درمیان سورہ کوثر کو ایک بار پڑھے، اول و آخر 7 مرتبہ درود شریف پڑھے اور حاسدوں کے حسد سے بچنے کی دعا کرے۔ اس عمل کو 7 روز تک جاری رکھے، انشاءاللہ حاسدوں کے حسد سے نجات ملے گی۔ ہر مراد پوری ہونے کے لیے، اگر کسی شخص کی کوئی خاص مراد ہو جو پوری نہ ہو رہی ہو، اس کو چاہیے کہ مغرب کی نماز کے بعد 7 مرتبہ سورہ کوثر پڑھے، پھر 7 مرتبہ درود شریف پڑھے، پھر سجدے میں جا کر دعا کرے، انشاءاللہ 7 دن کے اندر اندر مراد پوری ہو جائے گی۔ اس عمل کو 7 دن تک کرنا ہے۔ قید سے رہائی پانے کے لیے، اگر کوئی شخص بے گناہ گرفتار ہوا ہو اور اس کی ضمانت نہ ہو رہی ہو، تو اس کو چاہیے کہ پیشی سے 7 دن پہلے یہ عمل کرے، ہر فرض نماز کے بعد 11 مرتبہ سورہ کوثر کی تلاوت کرے اور آخر میں 11 مرتبہ درود شریف پڑھے اور اپنے ہاتھوں پر دم کر کے دونوں ہاتھوں کو اپنے چہرے پر ملے، انشاءاللہ جلد رہائی نصیب ہوگی۔ روزمرہ کی زندگی میں خوشحالی کے لیے، ترقی اور خوشحالی کے لیے یہ سورت 30 مرتبہ روزانہ تلاوت کریں، انشاءاللہ آپ کے مسائل جلد حل ہو جائیں گے۔ صاحب مال بننے کے لیے، اگر کوئی شخص دولت مند بننے کا خواہش مند ہو تو جمعے کے دن نماز جمعہ سے فارغ ہونے کے بعد 2 رکعت نماز اس طرح پڑھے کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورۃ الکوثر پڑھے، انشاءاللہ عز وجل دولت بھی بڑھے گی اور عزت و وقار میں بھی زبردست اضافہ ہوگا۔ عہدے کی بحالی کے لیے، اگر کوئی شخص اپنے عہدے سے معزول ہو گیا ہو تو اس کو چاہیے کہ نماز فجر کے بعد اور نماز عشاء کے بعد 7 مرتبہ سورہ کوثر کی تلاوت کرے اور اول و آخر 7 مرتبہ درود شریف پڑھے اور اپنے عہدے کی بحالی کے لیے دعا کرے۔ لڑکی کی جلدی شادی کرنے کے لیے، اگر کسی لڑکی کی شادی نہ ہو رہی ہو اور اچھے رشتے نہ آتے ہوں تو لڑکی کو چاہیے کہ جمعے کے دن عشاء کی نماز کے بعد 41 مرتبہ سورہ کوثر کی تلاوت کرے اور اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھے اور اپنی شادی کی دعا کرے، انشاءاللہ جلد اچھے رشتے آنا شروع ہو جائیں گے۔ کسی بھی جائز حاجت کے لیے، اگر کسی شخص کی کوئی حاجت ہو یا ضرورت ہو تو اپنی حاجت پوری کرنے کے لیے قرآن مجید کی مختصر ترین سورت کو پڑھنا اپنا معمول بنا لیں تو حاجت پوری ہو جائے گی۔ اس سورت کو مسلمانوں میں خوشی اور تکمیل پیش کرنے کے لیے سمجھا جاتا ہے، اور اس سورت میں اللہ تعالیٰ نے ایک مسلمان کا اپنے رب کے ساتھ تعلق بھی بیان فرمایا ہے۔ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔